बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अभी हम मौजूद हैं ऐसी जगह पर जहां बताते हुए बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि अरशद शरीफ की रिहाइश गाह के बाहर हम मौजूद हैं, जो अभी इतलात के मुताबिक शहीद हो चुके हैं। और आपको बताते चलें कि वो पाकिस्तान के सीनियर एंकर पर्सन थे जो कि केन्या में सर में गोली लगने से शहीद हो गए। अभी हम उनकी रिहाइश गाह के बाहर मौजूद हैं और यहाँ के मनाजिर आपको बताते चलें, लेकिन उससे पहले बताते हैं कि अरशद शरीफ जो हैं पाकिस्तान के सीनियर एंकर पर्सन थे और वो कीनिया में मौजूद थे। वहाँ जो है वो ट्रैफिक वायलेशन के मुताबिक बताया जा रहा है, कीनिया की गवर्नमेंट के मुताबिक कि उनको जो है ट्रैफिक रूल्स ना फॉलो करने की वजह से सर में गोली लगी है, जिसकी वजह से वो शहीद हो गए। तो इस मौके पर हमारे जो सियासी रहनुमा हैं वो यहाँ पे आए हैं, सब ने इजहार अफसोस का इजहार किया है। इस मौके पर शहबाज शरीफ जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं, उन्होंने अहले खाना के साथ हमदर्दी का इजहार करते हुए अफसोस का इजहार किया और मरहूम को दर्जात बुलंद होने की दुआ दी है। इसके साथ साथ आपको आगाह करते चलें कि इस वक्त हम मौजूद हैं अरशद शरीफ की रिहाइश गाह के बाहर और यहाँ लोगों का हजूम गफ़ीर जमा है। लोग ताज़ियत के लिए उनके अहले खाना के पास आ रहे हैं और ये वक्त एक ख़ानदान के लिए, एक फैमिली के लिए बहुत ही कठिन और बहुत ही मुश्किल है। एक दफ़ा फिर आपको बताते चलें कि सहाफ़त का एक और चिराग गुल हो गया। अपनी आवाज़ से आवाम को ज़िंदा करने वाले, अपनी आवाज़ से आवाम के अंदर शऊर पैदा करने वाले अरशद शरीफ आज हम में नहीं रहे। आपको बताते चलें कि इस मौके पर अभी वज़ीर इत्तलात जो मरियम औरंगज़ेब हैं, उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू की है और कहा है कि इस दुख और अफसोस के मौके पर वो उनके अहले खाना के साथ हैं और मज़ीद जो तहकीकात हैं वो फर्दर रिपोर्ट आने के बाद की जाएंगी। अभी हम यहाँ पे मौजूद हैं, यहाँ पे लोगों के ओपिनियन भी जानते हैं कि इस दुख के मौके पर वो हमें क्या कहते हैं। अभी हम मौजूद हैं अरशद शरीफ की रिहाइश गाह के बाहर और यहाँ पे लोगों का हजूम है और इसी हवाले से हम आपको बताएं कि हमारे साथ एक मौजूद हैं सर जो अपनी राय का इजहार करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये जो अफसोसनाक वाक़या पेश हुआ है, एक और आज़ादी सहाफ़त का चिराग हमने बुझते देखा है अपनी आंखों से, इस अफसोसनाक वाक़ये के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी, ये बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है, इसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं। ये गवर्नमेंट को भी चाहिए कि इस तरह के वाक़यात में जो है वो कोशिश करेंगे जो है इस तरह के वाक़यात रूनुमा ना हों। जी बिल्कुल ऐसा ही है, जैसे गवर्नमेंट के लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है, मेरे ख्याल से ऐसे ही सहाफ़त को भी प्रमोट किया जाए और उनकी भी सिक्योरिटी के लिए कोई इक़दाम किए जाए। जी बिल्कुल, सिक्योरिटी के लिए सहाफ़त में सहाफ़ियों को भी जितनी भी बेहतर से बेहतर सिक्योरिटी मुमकिन हो फराहम की जाए। थैंक यू सो मच। मज़ीद लोगों से भी आपकी गुफ्तगू जो है वो शेयर करेंगे कि इस दर्दनाक मौके पर लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू क्या रखते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं अभी हम मौजूद हैं अरशद शरीफ की रिहाइश गाह के बाहर और यहाँ लोग गाए बगाए अपनी राय का इजहार करना चाहते हैं। ऑन स्क्रीन आके, ऑन कैमरा आके वो अपनी आवाज़ उठाना चाहते हैं कि हम कितने और इंसान खोएंगे ऐसे ही किसी न किसी टारगेट का निशाना बनते हुए, किसी न किसी चीज़ के आगे आते हुए। तो हमारे साथ एक लॉ के स्टूडेंट मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं और जानते हैं कि क्या एक ट्रैफिक रूल के वायलेशन करना इतना बड़ा गुनाह है कि उसके बदले में इंसान को गोली से ही मार दिया जाए, उसकी ज़िंदगी ही ली जाए। देखें, पूरी दुनिया के अंदर कभी हमने नहीं सुना था कि कोई ट्रैफिक को वायलेट करता है तो उसको गोली मार दी जाती है। ये वैसे टिकर्स चला रहे हैं मीडिया वाले, मुख्तलिफ सहाफ़ती जो इदारे हैं वो चला रहे हैं, लेकिन हकीकत कुछ और है। हकीकत ये है कि उन्होंने इस मुल्क के अंदर जो ये माफिया है, इस माफिया के वो करप्शन के कहानियाँ कौम के सामने रखते थे। वो कौम को समझाते थे कि आपके टैक्स के पैसों से इन्होंने लंदन फ्लैट्स कैसे ख़रीदें, आपके टैक्स के पैसों से उनके बेटे खरबपति कैसे बने, आपके टैक्स के पैसे से इसहाक डार ने वहाँ पे किस तरह उनके बेटों ने फ्लैट्स ख़रीदे। तो वो ये चीज़ें बताते थे, तो उनके पास कोई जवाब था नहीं, तो मजबूरन उनको इस
इकदाम पर उतर जी बिल्कुल, आप हमारे साथ ये एक पाकिस्तानी शहरी मौजूद हैं और इनका मानना है और इन्हीं की बात को मैं कंटिन्यू करूंगी। जहां तक हमारी इत्तलात के मुताबिक बताया जा रहा है कि वहां जो गाड़ी ड्राइव कर रहे थे वहां के मकामी आदमी थे और क्या मकामी आदमी को नहीं पता था कि वो ट्रैफिक रूल का वायलेशन कर रहे हैं। देखें, नंबर प्लेट गाड़ी के आगे पीछे लगा होता है, क्या वो ट्रेवल करते हैं तो उनको इतना पता नहीं लग जाता कि ये गाड़ी कौन सी, इसका नंबर क्या है, और क्या डायरेक्ट उनको हेड पे शूट करना। उनके अगर इस तरह वो कर रहे थे तो उनके टायरों को वो शूट करते, उनके लिए कोई और तरीका इस्तेमाल करते। क्या डायरेक्ट ही उन्हीं अरशद, 3 गाड़ी में बंदे बैठे हुए और अकेले अरशद शरीफ के हेड पे शॉट लगना। जी नाजरीन, सुना आपने कि ये एक दुख का इजहार कर रहे हैं और अफसोस का इजहार करते हुए अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। मैं आपसे सर ये पूछना चाहूँगी, लास्ट में आप हमारी जो आवाम है, हमारी जो आवाम आपको देख रही है और सुन रही है, वो उसके लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखें, आवाम को पैगाम एक ही है, आपने अब हर एक ने अरशद शरीफ बनना है। हर एक ने इनके जो करप्शन के दास्ताने हैं, हर एक ने अब उठाने हैं। चाहे आपको गोली लगे, अरशद शरीफ इस दुनिया से चला गया लेकिन वो किसी करप्शन में, किसी उसमें वो नहीं गया। वो एक मर्द का बच्चा था, उसने इस निज़ाम को ललकारा था, इस निज़ाम के हैंडलर्स को ललकारा था। तो मर्द का बच्चा था, उसने गोली अपने सीने पे, हेड पे खाई है, उसने पीछे से गोली नहीं खाई है। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच। ये अभी हमारे साथ एक पाकिस्तानी शहरी मौजूद थे जो कि अपनी राय का इजहार कर रहे थे। इसके साथ ही हम आपको मुख्तलिफ लोगों के ओपिनियन भी शेयर करवाएंगे और बताएंगे कि लोग अपने जो दुख का इजहार है वो कैसे करना चाहते हैं, क्योंकि आवाम इस वक्त दुख से दो चार है। वो शिद्दत से चाहती है कि उनकी आवाज़ को उठाया जाए और कोई भी उनकी आवाज़ उठाता है या उनके बारे में बात करता है या उनकी हक के बारे में बात करता है तो उसकी आवाज़ को क्यों दबा दिया जाता है। ये सवाल हम हमारे साथ एक और मौजूद हैं, उनसे करेंगे कि इस दर्दनाक मौके पर सर आपके क्या ख्यालात हैं। वैसे इस मौके पर पूछते के लिए अल्फाज कम पड़ जाते हैं, इतना बड़ा गम है और इतना बड़ा नाम हमने खोया है जो हमारे लिए, हमारी आवाम के लिए, हमारे हकूक़ के लिए बात कर रहा था, जो हमें बता रहा था कि हमारे हक़ क्या हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं बेसिकली पेशावर से आया हूँ, तो ये वाक़ये का जब सुनकर बहुत दुख हुआ। और ये अरशद साहब की मौत जो है ये पूरी पाकिस्तान की मौत है, क्योंकि एक सहाफ़ी को भी नहीं छोड़ता है लोग। पठानों को तो वैसे भी हमारे इलाके में अगर आप देखें, हम कबाइल है बेसिकली, तो उधर रोज़ाना ये टारगेट किलिंग वगैरह वगैरह। तो इधर तो छोड़ो, पाकिस्तान में छोड़ो, कबाइली इलाकों में तो छोड़ो, अभी बाहर ममालिक में भी ये हमें नहीं छोड़ते। तो इसके हम भरपूर अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और बस हमारे लिए और कोई अल्फाज नहीं है कि हम क्या करें अभी। थैंक यू सो मच। इन साहब ने बताया कि ये पेशावर से ट्रैवल करके आए हैं और इनके लिए बहुत ज़्यादा दुख की बात है कि जो लोग इनके लिए आवाज़ उठाएं, जो लोग इनको बताएं कि इनके हकूक़ क्या हैं, उनकी आवाज़ को क्यों दबा दिया जाता है। मज़ीद लोगों की राय भी लेंगे, लेकिन आपको बताते चलें कि बहुत गम और जो दुख का समा है वो यहाँ आवाम में छाया हुआ है और बहुत लोग दूर दूर से अरशद शरीफ की रिहाइश गाह पर ताज़ियत के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा, हम मज़ीद लोगों के ओपिनियन भी आपको बताएंगे। जी नाज़रीन, आपको बताते चलें कि हमारे साथ एक और मीडिया स्टूडेंट भी मौजूद हैं जो इस मौके पर आवाज़ उठाना चाहते हैं, क्योंकि कल को उन्होंने भी अरशद शरीफ बनना है, कल को उन्होंने भी सहाफ़त की दुनिया में एक नाम और एक मुकाम पैदा करना है। और अगर वो शायद ये सवाल करना चाहें, मैं भी सवाल करना चाहूँगी, हमारे जो इदारे हैं, देख रहे हैं या हमें सुन रहे हैं, क्या सहाफ़ी इतने ज़्यादा गैर अहम हैं कि उनको एक ट्रैफिक वायलेशन पर शूट कर दिया जाए? सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। जैसे आपने बात की कि हमारी जो सहाफ़ी तंजीम है, ये जो हमारी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उनको ये करना चाहिए कि जो हमारे सहाफ़ियों के साथ जो नावारा सलूक किया जा रहा है, तो इनकी कोशिश करें कि इनको जो भी हमारे जो जर्नलिस्ट है, जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी है, जैसे PFJ है हमारे, और भी जो ऑर्गेनाइजेशन है, उनको चाहिए कि इनकी प्रोटेस्ट करें इनके ख़िलाफ़। हमारी जो गवर्नमेंट है उनके ख़िलाफ़ भी प्रोटेस्ट करे, ताकि वो ऐसे कानून लाए कि
جو آنے والے جیسے میں خود میڈیا کا اسٹوڈنٹ ہوں تاکہ ہم محفوظ رہے, ہمارا مستقبل بھی محفوظ رہے. اب یہ سوال ہمارے دلوں میں, ہمارے ذہنوں میں اور ہمارے فیملی میں اٹھ رہا ہے کہ کیا آپ لوگ ابھی اس میڈیا فیلڈ سے تعلق رکھ رہے ہیں کہ آپ کا مستقبل محفوظ ہے. تو میں خوانا اپنے ہمارا جو میڈیا آرگنائزیشن ہے, ہمارے جتنے بھی گورنمنٹ آرگنائزیشن ہیں, ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں, ہمارے جو ہیومن رائٹس, جو انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے ہمارے جو آرگنائزیشن ہیں, ان سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ ایسے قوانین لائے تاکہ ہمارا بھی مستقبل محفوظ رہے. تھینک یو سو مچ. ناظرین ہمارے ساتھ تھے اور ان کا کہنا ہے کہ صحافت کا مستقبل بھی محفوظ بنایا جائے, کیونکہ ہر صحافی اپنی جان سے ایسے ہی کسی نہ کسی حادثے میں ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. مزید اپڈیٹ ہم دیتے رہیں گے آپ کو, ہمارے ساتھ رہیے. ایک دفعہ پھر ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم بہت افسوس کے ساتھ آپ کو بتا رہے ہیں ہم ارشد شریف کی رہائش گاہ کے باہر موجود ہیں, اور جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پیچھے مناظر کیمرے میں کہ ان کا سامان یہاں پاکستان پہنچ آیا ہے. دیکھ کے بہت افسوس ہوا, الفاظ نہیں ہے ہمارے پاس کہ کس طرح اپنے دکھ کا اظہار کیا جائے اور کس طرح بتایا جائے کہ وہ نہ پہنچ سکا جس نے ہمارے لیے آواز اٹھائی, اور وہ چیزیں پہنچ آئی جن کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ کچھ خواتین موجود ہیں جس میں سے کچھ UC15 کی پریزیڈنٹ ہیں ہمارے ساتھ, وہ اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہیں گی اور ہم ان سے یہ پوچھیں گے کہ آزادی صحافت کا ایک بہت نام و نہاد چراغ گل ہو گیا ہے. راحت سے بہت سے لوگ افسوس میں, بہت سے لوگ اپنے اپنے دکھ کا اظہار اپنے اپنے الفاظ میں کر رہے ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہیں گی. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. بس میں اپنی بات کا آغاز تو اس شعر سے کروں گی, بچھڑا کچھ اس صدا سے کہ رت ہی بدل گئی, ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا. ارشد شریف جو زندہ ہے اور زندہ رہے گا, اس کا نام, اس کا کام ہمیشہ یاد رکھا جائے گا جب تک یہ ملک ہے, جب تک ہم سب ہیں. تو اس جیسا بریو اور جس طرح وہ انویسٹیگیٹ کر کے وہ پروفز کے ساتھ اپنی بات کو بتاتے تھے اور دھڑلے سے بتاتے تھے, شاید ہی ان جیسا کوئی دوسرا پیدا ہو. تو میرے خیال سے ان کی ڈیتھ کے بعد جہاں تک ہمیں دیکھنے میں آیا کہ جو عوام کے لیے آواز اٹھائے, عوام کے لیے بات کرے یا پاکستان کے لیے بات کرے, اس کی آواز کو دبا دیا جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, جو سچ بولے, جو حق پہ ہو, اس کو بس ختم کر دیا جائے, اس کی آواز کو دبا دیا جائے. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے. اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب پہ اللہ رحم فرمائے, اپنا کرم کرے. اس سے زیادہ میں تو اسپیچ لیس ہوں, میں تو کچھ نہیں کہہ سکتی. تھینک یو سو مچ میم. ہمارے ساتھ موجود تھی اور دیکھا کہ الفاظ اتنے زیادہ ہیں انسان کے پاس کہ وہ بولنے میں آئے تو بولنا ختم نہیں ہوتا, لیکن اس وقت, اس مشکل کی گھڑی میں, اس افسوس کی گھڑی میں انسان اپنے الفاظ کا اظہار بھی نہیں کر پا رہا. بس اتنا کہیں گے کہ کتنے ارشد مارو گے, جو آواز اٹھائے گا پاکستان کے لیے, کیا اس ہر آواز کو بند کر دو گے؟ اور ہمارے ساتھ ایک اور ہماری لیڈیز موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ پہلے کہا جاتا تھا کہ پاکستان میں کوئی انسان محفوظ نہیں ہے, پاکستان میں آپ انڈیپینڈنٹ باہر موو نہیں کر سکتے آزادی کے ساتھ کیونکہ یہاں آپ کی جان کو خطرہ ہے. کیا انٹرنیشنل لیول پہ بھی آزادی صحافت کو اتنا ہی خطرہ ہے جتنا کہ پاکستان میں, پاکستان کے لیے آواز اٹھانے والے کو خطرہ ہے؟ السلام علیکم. ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. یہاں نہ عزت محفوظ ہے, نہ جانیں محفوظ ہیں, نہ میڈیا محفوظ ہے. کس بات کی, ہم کس چیز کو لے کے ہم یہاں پاکستان میں بیٹھے؟ ہم تو اس فکر میں ہیں کہ ہر بندے کی جان ہتھیلی پہ ہے اور ہم سر پہ کفن باندھ کے نکلے ہوئے ہیں پاکستان کی جدوجہد کے لیے. یہ پاکستان اگر آزادی ہے, یہ ایسی آزادی ہمیں نہیں چاہیے. ہم اس بچے کو جو ایک شیر دل تھا, جو سچ بولتا تھا, اگر سچ بولنے کی اتنی بڑی قیمت چکانی ہے تو پھر ایسے سچ سے تو ہم باز آئے. یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ جو ہمارے میڈیا پرسن ہیں ان کو ٹارچر کیا جاتا ہے, انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے, ان کی بے عزتی کی جاتی ہے. کیا ہمیں اپنے ملک میں سچ بولنے کا کوئی حق نہیں ہے؟ کیا ہم کوئی آواز بلند نہیں کر سکتے؟ تو کون ہماری غلطیاں, کوتاہیاں اور برائیاں ختم کرے گا؟ بالکل ایسا ہی ہے ناظرین, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ غم سے بھری ہوئی آواز ہے اور غم سے بھرے ہوئے الفاظ ہیں. الفاظ کی کمی ہو گئی ہمارے پاس کہ ہم اس اپنے نقصان کو اپنے الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے.
صحیح کہا ہے انہوں نے کہ ہمارے لیے کیا جو آواز اٹھائے گا اس کی آواز کو ایسے ہی دبا دیا جائے گا، اور کب تک ایسی آوازوں کو دبایا جائے گا؟ کیا یہ قائد اعظم کا آزاد پاکستان ہے کہ جس میں سچ بولنے والے کی آواز ہی دبا دی جائے؟ آپ دیکھ رہے ہیں 95 نیوز، ابھی آپ کو مزید لوگوں کی پوائنٹ آف ویو سے بتائیں گے کہ اس اتنے بڑے لاس پہ اگر ہم عوام کا یہ حال ہے تو اس کی فیملی کا کیا حال ہوگا؟ جی ناظرین، ہم ارشد شریف کی رہائش گاہ کے باہر موجود ہیں اور ہمارے ساتھ لوگ اپنی آواز پہنچانے کے لیے موجود ہیں کہ شاید کوئی ہماری آواز کو سن لے یا ہماری آواز سن کے ہمارے لیے کچھ بولے، کیونکہ جو ہمارے لیے بولتا ہے اس کی آواز کو دبا لیا جاتا ہے۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ ایک اور خاتون موجود ہیں، جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتی ہیں۔ NA52 سے ان کا تعلق ہے اور اس غم بھرے موقع پر وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، اپنے الفاظ کا اظہار کرنا چاہیں گی اور ہماری جو ہائی اتھارٹیز ہمیں سن رہی ہیں، ہمیں دیکھ رہی ہیں، ان تک اپنی آواز پہنچانے کے لیے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میم جی، جو افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، آپ اس میں کیا کہنا چاہیں گی کہ ہماری صحافت کی کوئی قدر نہیں ہے کیا ہمارے ملک میں صحافی محفوظ نہیں ہے، ہمارے صحافیوں کا کوئی مستقبل نہیں ہے؟ نہیں، ہمارے ملک میں اس وقت کوئی قانون ہی نہیں ہے۔ اس وقت ہمارے پاکستان میں کوئی قانون ہی نہیں ہے، بس جس کی لاٹھی اسی کی بھینس چل رہی ہے اس وقت تو۔ اور یہ بیچارہ اتنا اچھا انسان تھا، اتنا نائس انسان تھا کہ یہ یہاں سے گیا ہے۔ اب یہ میں سوچتی ہوں کہ یہ پاکستان ہمارا گھر ہے، یہ پاکستان ہمارا ملک ہے، ہم اس میں رہتے ہیں، ہم سب مسلمان ہیں، آپس میں مل جل کے رہتے ہیں، تو یہاں پہ رہنے کے لیے بھی ہمیں کوئی جگہ نہیں ہے، کوئی سکون نہیں ہے۔ ہر وقت ہماری جان سولی پہ رہتی ہے کہ ہمارے بچے باہر گئے ہوئے ہیں، اللہ وہ خیر عافیت سے گھر آ جائیں واپس، وہ خیر عافیت سے گھر آ جائیں واپس، یہی پریشانی لگی رہتی ہے۔ اور کب تک یہ زمین ہمارا جوانوں کا خون مانگے گی؟ کب تک مانگے گی؟ روزانہ کوئی نہ کوئی جوان مانگتی ہے اور اپنے ہی زخم لگا رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، ہمارے ساتھ موجود تھی اور بہت افسوس کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ ہم پریشان حال ہیں کہ ہمارے نوجوانوں کا مستقبل کیا ہوگا، کیونکہ ہم نے ایک جیتا جاتا چراغ کھو دیا ہے۔ آج ہم ارشد شریف کی رہائش گاہ کے باہر موجود ہیں، جہاں لوگ تعزیت کے لیے تانا باندھے ہوئے موجود ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک اور خاتون، اور وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہیں گی اس موقع پر، اور جانتے ہیں کہ وہ اس دکھ بھری سچویشن میں ہمیں کیا کہتی ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میرا نام سبرینہ ہنا اقبال ہے، میں ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ہوں NA52 UC15 کی۔ یہاں میں بہت بڑی کوئی تقریر نہیں کرنا چاہوں گی، صرف اتنا کہوں گی کہ آزادی ہمیشہ قربانی مانگتی ہے، اور جب آزادی کے لیے آواز اٹھائی جاتی ہے اور قدم اٹھائے جاتے ہیں تو وہاں سیکریفائس بھی دی جاتی ہے، قربانی بھی دی جاتی ہے، اور وہی سچے لوگ ہی قربانی دیتے ہیں، کوئی اور آگے نہیں آئے گا۔ ہمارے صحافی ہمارے یہ سب قوم کے عظیم ترین شخصیات میں سے ہیں، اور یہ ہم اللہ ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جو اب ہمارے اس وقت زندہ ہیں اور کام کریں، جتنے اینکر پرسنز ہیں، یہ سب جو جرنلزم سے ظاہر ہے آپ سب لوگ تعلق رکھتے ہیں، تو ان سب کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ آج ایک بھائی ہم سے جدا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ زندہ رکھے گا، کیونکہ شہید کبھی مرتا نہیں ہے، شہید ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ تو آپ سب کے لیے دعا ہے میرے دل سے کہ آپ سب کو اللہ تعالیٰ حفظ و امان میں رکھے، اور شکریہ۔ السلام علیکم۔ تھینک یو سو مچ۔ بالکل ناظرین، انہوں نے صحیح کہا کہ شہید کبھی مرتا نہیں، شہید ہمیشہ زندہ ہے، اور جو ارشد شریف ہمارے لیے کر کے گئے ہیں ان کا کام ہمیشہ زندہ رہے گا۔ جو عوام میں وہ جگا کے گئے ہیں، جو عوام کے اندر وہ جذبہ پیدا کر کے گئے ہیں، وہ ہمیشہ زندہ اور پائندہ رہے گا۔ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے اور دیکھتے رہیے 95 نیوز۔